नाज़रीन, बलोचिस्तान से नून लीगी निगरान वज़ीर आज़म मुबारक हो। निगरान वज़ीर आज़म सेनेटर अनवारुल हक काकड़ नून लीग के करीबी साथी हैं और उन्होंने नून लीग के साबिक साथी सरफराज बुगटी के साथ मिलकर अपनी एक अलग सियासी जमात बना ली थी और बलोचिस्तान में उन्होंने तारीख साज करप्शन की कि इसकी मिसाल ही नहीं मिलती। यानी एक तरह हम समझ सकते हैं कि निगरान वज़ीर आज़म का ताल्लुक नून लीग से है और नून लीग की हुकूमत ख़त्म होने के बावजूद भी ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि उन्होंने अपने ही बंदे को निगरान वज़ीर आज़म के तौर पर लगा दिया है। अब वो जो चाहेंगे वही होगा। इलेक्शंस करवाने हैं या नहीं और कब करवाने हैं, ये फैसला भी अब इन्हीं के हाथों में है। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि निगरान वज़ीर आज़म कौन है, बलोचिस्तान की किस्मत पर ये देवी कैसे मेहरबान हुई, क्या इस इंतखाब से बलोचिस्तान को कोई फ़ायदा पहुंचेगा या नहीं। इसके अलावा आपको बताएंगे कि किस तरह नून लीग ने अपने ही बंदे को निगरान वज़ीर आज़म बना दिया। लेकिन ये सब जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि जल्दी से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और पेज को फॉलो कर लें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, नून लीग ने आखिरकार अपनी चाल चल दी और मुसलसल मुलाकातों के बाद निगरान वज़ीर आज़म का इंतखाब हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा रियाज ने मीडिया को बताया कि सेनेटर अनवारुल हक काकड़ निगरान वज़ीर आज़म होंगे। हफ्ते को वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली आखिरी मुलाकात में निगरान वज़ीर आज़म के लिए दिए गए नामों पर गौर हुआ, जिसके बाद सेनेटर अनवारुल हक काकड़ के नाम पर इत्तफाक हुआ है। वज़ीर आज़म और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने मुश्तरका तौर पर दस्तखत करके निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से एडवाइस सदर मुमलकत को भी भिजवा दी है। राजा रियाज ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वज़ीर आज़म ने उनके दिए हुए नाम पर इत्तफाक किया है। इससे कबल जुमरात को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दरमियान मुलाकात हुई थी, जिसके बाद राजा रियाज ने कहा था कि जब तक कोई नाम फाइनल नहीं होता जाहिर नहीं किया जाएगा। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राजा रियाज ने कहा था कि वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात में 3 नाम उन्होंने दिए हैं, जबकि शहबाज शरीफ ने भी 3 नाम ही दिए हैं जिन पर मुशावरत हुई। राजा रियाज ने कहा था कि इस मामले पर एक और नशिस्त होगी जिसमें एक दूसरे की तरफ से दिए गए नामों पर गौर करेंगे। एक आदमी ने वज़ीर आज़म बनना है, हमने फैसला किया है कि जब तक कोई नाम फाइनल नहीं होता हम जाहिर नहीं करेंगे। कुल 6 नाम सामने आए, हो सकता है कि परसों तक कुछ फाइनल हो जाए। नाज़रीन, अब नाम फाइनल हो चुका है और बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सेनेटर अनवारुल हक को निगरान वज़ीर आज़म मुंतखब किया गया है। सेनेटर अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक़ बलोचिस्तान अवामी पार्टी से है, ताहम हालिया दिनों में वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के करीब आ गए थे। उनकी साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल के साथ मुस्लिम लीग नून में शमूलियत की खबरें भी गर्म थी। जून में दोनों ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ से मुलाकात भी की थी। सेनेटर अनवारुल हक काकड़ ने 2008 में पहली बार पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर कोयटा से कौमी असम्बली का इंतखाब लड़ा, मगर कामयाब न हो सके। इसके बाद वो नून लीग में शामिल हुए और 2017 में नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के दौर में बलोचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान बने। अनवारुल हक काकड़ मार्च 2018 में मुस्लिम लीग नून की हिमायत से आज़ाद हैसियत से 6 साल के लिए सेनेटर मुंतखब हुए। ताहम इसी महीने वो मुस्लिम लीग नून से मुनहरिफ होने वाले इस ग्रुप का हिस्सा बन गए जिन्होंने बलोचिस्तान अवामी पार्टी की बुनियाद रखी। अनवारुल हक काकड़ BAP के मरकज़ी तर्जुमान मुकर्रर किए गए। बलोचिस्तान अवामी पार्टी की तश्कील का आइडिया खालिस्तन अनवारुल हक काकड़ का था। जाम कमाल के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक के बाद बाप पार्टी में इख्तलाफात पैदा हो गए तो उन्होंने सादिक संजरानी और अब्दुल कदूस बजुंजो के बजाय जाम कमाल का साथ दिया था। सेनेटर अनवारुल हक काकड़ काफ़ी अरसा बैरून मुल्क भी रहे। उन्होंने 2017 में बरतानिया से वापसी पर कोयटा के मारूफ सरीना होटल से सियासत का आगाज़ किया। उन्होंने अपना दफ्तर भी इसी होटल में कायम कर रखा था। अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक पश्तूनों के मारूफ काकड़ कबीले से है। इन्हें मादरी ज़ुबान पश्तो के अलावा उर्दू, बराहवी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों पर अबूर हासिल है। नाज़रीन, अनवारुल हक काकड़ बलूचिस्तान में बड़े बड़े ओहदों पर फायज रहे। हुकूमत की तर्जुमानी से लेकर सेनेटर के मनसब पर पहुंचने तक वो सब कुछ देख चुके हैं। अंदरूनी छोटे बड़े इदारों की सरबराही भी खुद करता चला आ रहा है। उनको बलूचिस्तान का एक आज़ाद बादशाह बनाया गया था। क्या मजाल नैब ऐसे आज़ाद बादशाहों के करप्शन में मुलव्विस होने पर इन्हें अदालत में तलब करे। उनके खिलाफ जराइम के कई सबूत भी पेश किए गए। तमाम सबूतों और गवाहों के बावजूद अनवारुल हक काकड़ अदालतों को नज़रअंदाज करके आज़ाद घूमते रहे, क्योंकि बलूचिस्तान में सब्ज़ हिलाली परचम के साए तले वो सब कुछ किया जाता है जिसके मुताल्लिक हम सोच भी नहीं सकते। काकड़ साहब ने भी मुहब्बे वतन होने का काफ़ी ड्रामा रचाया है।
بلوچستان جیسے غریب خطے کی یہ حالت ہے کہ 21ویں صدی میں پینے کا صاف پانی میسر نہیں، زندگی کی بنیادی سہولیات کا فقدان ہے۔ یہاں کے باشندے نان شبینہ کا محتاج۔ اس جدید دور کی جدید ٹیکنالوجی اور جدید علاج کے طریقوں کے باوجود یہاں لوگ ملیریا، ٹائیفائڈ جیسے امراض سے مر رہے ہیں، عورتیں دوران زچگی موت کا شکار ہو رہی ہیں، بچے ملک نیوٹریشن کا شکار ہیں۔ لیکن انوار الحق کاکڑ جیسے محب وطن پاکستانی 60 کروڑ کی غبن کر کے بلوچستان کو دنیا کے سامنے یورپی ممالک سے زیادہ ترقی یافتہ پیش کرتے ہیں۔ جی دوستو، ان پر 60 کروڑ کرپشن کا الزام بھی لگا ہے۔ انوار الحق کاکڑ ایک غیر رجسٹرڈ NGO وائس آف بلوچستان کے نام سے چلاتے ہیں۔ ایک صحافی نے اس NGO کے زیر سایہ چلنے والی لوٹ مار کو بے نقاب بھی کیا، لیکن کسی نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کی۔ مقامی لوگوں کا الزام ہے کہ انوار الحق کاکڑ اور اس کی کرپٹ ٹیم نے نمائشی وفاداری کی پاداش میں غریب خطے کی دولت کو انتہائی بے دردی سے لوٹا۔ ان پر الزام ہے کہ بلوچستان کے طلباء کو فیس کی مد میں تعلیمی اداروں سے نکالا جاتا ہے، لیکن انوار الحق کاکڑ نے پنجاب کے طلباء کے لیے لگژری ٹرپس میں 3 کروڑ کا بجٹ بنا کر دیا تھا۔ کیا بلوچ نامی صحافی لکھتے ہیں کہ دسمبر 2016 سے اکتوبر 2021 کے درمیان اس جعلی NGO وائس آف بلوچستان نے بظاہر نوجوانوں کے لیے 14 لگژری ٹرپس کا اہتمام کیا اور 2 مرتبہ پنجاب سے نوجوانوں کو بلوچستان گورنمنٹ کے اخراجات پر کراچی اور بلوچستان میں لگژری سیر کرائے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وائس آف بلوچستان کے ظہور سے پہلے بلوچستان ڈیووٹ کے نام سے ایک پروجیکٹ تھا۔ ڈیووٹ بلوچستان کو ذکریہ محمد حسنی کی بہن سلمہ حسنی چلا رہی تھی۔ انوار الحق کاکڑ نے اسے ایک طرف کر دیا، جس کے نتیجے میں سلمہ کو اپریل 2017 میں اپنا کام بند کرنا پڑا۔ سلمہ کی ایک قریبی دوست نے بتایا کہ انوار الحق کاکڑ کی جانب سے 400 ملین کا غبن کرنے پر سلمہ ناراض ہوئی تھی اور انہوں نے احتجاجاً اپنا کام روک دیا تھا۔ یہ تنازع تب شروع ہوا جب انوار الحق کاکڑ نے لاہور کے طلباء کے لیے بلوچستان کے دورے کا انتظام کیا اور دعویٰ کیا کہ اس پروگرام پر 4 کروڑ خرچ آیا ہے۔ اس طرح انوار الحق کاکڑ نے جواب دہی سے بچنے کے لیے اگست 2017 میں ایک مرتبہ پھر پشاور کے نوجوانوں کا بلوچستان میں لگژری دورہ کرایا۔ یہ سب اخراجات بلوچستان حکومت گرانٹڈ ایڈ کی صورت میں کاکڑ اور وائس آف بلوچستان کو دیتی رہی۔ سلمہ کے بعد کاکڑ نے آمنہ ملک نامی ایک خاتون کو اس پروجیکٹ کی دیکھ بھال کرنے کا ٹھیکہ دیا اور یوں یہ دونوں اس منافع بخش کاروبار سے فائدہ اٹھاتے رہے اور آمنہ نے ایک ٹرول بریگیڈ بنائی جس کا کام ہر اس شخص کو گالی دینا ہے جو بلوچستان کے اصل مسائل کو اجاگر کرتا ہے۔ آمنہ اب تک لاہور اور پشاور کے طلباء کے لیے 2 دوروں کا انتظام کر چکی ہیں اور بلوچستان حکومت کے اخراجات پر انہیں کراچی اور گوادر لے کر گئی ہیں، جس میں لگ بھگ 7 کروڑ کا خرد برد ہوا ہے۔ یاد رہے، پنجاب اور پشاور کے طلباء کے سفری اخراجات کا تمام بیڑا ایک غریب صوبے نے انوار الحق کاکڑ کی نمائندگی میں اٹھا رکھا تھا اور مقصد بلوچستان کی مثبت امیج کو اجاگر کرنا تھا۔ وائس آف بلوچستان کے ایک سابق ملازم نے کیا بلوچ کو بتایا کہ آخری ٹرپ پر تقریباً 3 کروڑ کا بجٹ بنایا گیا تھا۔ سوال یہ ہے کہ نون لیگ کو ہمیشہ کرپٹ شخص کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ کیا وجہ ہے کہ ان کو کوئی مخلص شخص زیب نہیں دیتا؟ کیا یہ بلوچستان کے ساتھ ہمدردی ہے یا پھر بلوچستان سمیت پورے ملک کے ساتھ دھوکہ، تاکہ نون لیگ اور انوار الحق کاکڑ جیسے لوگوں کی مدد سے اپنا کاروبار بھی چلاتی رہے اور ان کے کیسز بھی خفیہ رہیں؟ دوستو، اب تک تو یہ ہمارے ملک کی حالت ہے، لیکن اب خدا سے دعا ہے کہ اللہ ہی ہمارے ملک کی حفاظت کرے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح پاکستان زندہ باد۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔